मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत रसूलों के अमाल तीसरा बाब पहली आयत से 10वीं आयत। जो मेरे पास है वो तुझे देता हूँ, यीशु नासरी के नाम से उठ और चल फिर। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। एक बार पतरस और यूहन्ना नमाज के वक्त यानी 9वीं घड़ी हैकल को जा रहे थे और लोग एक आदमी को उठाए ला रहे थे जो पैदाइशी लंगड़ा था, जिसे वो हर रोज हैकल के उस दरवाजे पर बिठा देते थे जो हसीन कहलाता है, ताकि हैकल में जाने वालों से भीख मांगे। जब उसने पतरस और यूहन्ना को हैकल में जाते देखा तो उनसे खैरात मांगी। पतरस ने यूहन्ना के साथ उस पर नजर करके कहा कि हमारी तरफ देख। वो इस उम्मीद पर कि उनसे कुछ पाए उनको ताकने लगा। तब पतरस ने कहा, चांदी सोना तो मेरे पास है नहीं, मगर जो मेरे पास है वो तुझे देता हूँ। यीशु मसीह नासरी के नाम से उठ और चल फिर। और उसका दाहिना हाथ पकड़कर उसे उठाया और उसी दम उसके पांव और टखने मजबूत हो गए और वो कूदकर खड़ा हो गया और चलने फिरने लगा और कूदता फांदता और खुदा की हम्द करता हुआ उनके साथ हैकल में गया। और सब लोगों ने उसे चलते फिरते और खुदा की हम्द करते देखा और उसको पहचाना कि ये वही है जो हैकल के हसीन दरवाजे पर बैठा हुआ भीख मांगा करता था। और जो उसके साथ वाक़ई हुआ था उससे नहायत हैरान और मुतहज्जब हुए। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर 104 पहली आयत से चौथी, छठी से 9वीं आयत। जमाती जवाब। ज़मीन खुदावंद की शफ़क़त से मामूर है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद का शुक्र करो, उसके नाम को पुकारो, कौमों में उसके कामों का बयान करो, उसका गीत गाओ, उसकी हम्द सुनाओ, उसके तमाम अजीबात का चर्चा करो। जमाती जवाब। ज़मीन खुदावंद की शफ़क़त से मामूर है, उसके कुद्दूस नाम पर फ़ख्र करो, खुदावंद के तालबों के कालब शादमान हों। खुदावंद और उसकी कुव्वत को तलब करो, हर वक्त उसके चेहरे की तलाश करो। जमाती जवाब। ज़मीन खुदावंद की शफ़क़त से मामूर है। ऐ उसके बंदे इब्राहिम की नस्ल, ऐ उसके बरगज़ीदे यकूब की औलाद, वही खुदावंद हमारा खुदा है, तमाम ज़मीन पर उसकी क़िज़ाएँ मराज हैं। जमाती जवाब। ज़मीन खुदावंद की शफ़क़त से मामूर है, वो अब तक अपने ऐद को याद रखता है, यानी उस कलाम को जो उसने 1000 पुश्तों के लिए फरमाया है। वो अहद जो उसने इब्राहिम के साथ बांधा, वो कसम जो उसने इसहाक से खाई। जमाती जवाब। ज़मीन खुदावंद की शफ़क़त से मामूर है। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। नाराए हम्द। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। ये वही दिन है जिसे खुदावंद ने मुकर्रर किया है, हम इसके बारे में शादमंद हों और खुशी मनाएं। हालेलुया।
انجیل مقدس لوکا کے مطابق 24 باب 13 سے 35 آیت۔ انہوں نے روٹی توڑنے کے وقت یسوع کو پہچانا۔ اسی روز شاگردوں میں سے دو عموس نامی ایک گاؤں کی طرف جا رہے تھے جو یروشلم سے تقریباً 60 کوس دور ہے، اور ان سب باتوں کی بابت جو واقع ہوئی تھی آپس میں بات چیت کرتے جاتے تھے۔ اور ایسا ہوا کہ جب وہ بات چیت اور پوچھ پاچھ کر رہے تھے تو یسوع آپ نزدیک آ ان کے ساتھ ہو لیا، لیکن ان کی آنکھیں بند کی گئی تھیں تاکہ اس کو نہ پہچانیں۔ اس نے ان سے کہا، یہ کیا باتیں ہیں جو راہ میں آپس میں کرتے جاتے ہو؟ وہ غمگین سے کھڑے ہو گئے، اور ان میں سے اکلاپا نامی نے جواب میں اس سے کہا کہ کیا یروشلم میں تو ہی ایک مسافر ہے اور فقط تو ان باتوں سے ناواقف ہے جو ان دنوں اس میں واقع ہوئی ہیں؟ اس نے ان سے کہا، کون سی باتیں؟ انہوں نے اس سے کہا کہ یسوع ناصری کی بابت جو نبی مرد تھا اور خدا اور ساری امت کے نزدیک کام اور کلام میں صاحب اختیار تھا، جسے سردار کاہنوں اور ہمارے سرداروں نے قتل کے لیے حوالے کیا اور مصلوب کیا، مگر ہمیں تو امید تھی کہ یہی اسرائیل کو مخلصی دے گا۔ اور ان سب باتوں کے علاوہ ان واقعات کو آج تیسرا دن ہوا ہے، اور ہم میں سے چند عورتوں نے ہم کو حیران کر دیا ہے۔ وہ تڑکے اس کی قبر پر گئیں اور اس کی لاش کو نہ پا کر آئیں اور بولی کہ ہم نے فرشتوں کی روایت دیکھی جو کہتے تھے کہ وہ زندہ ہے۔ اور بعض نے ہمارے ساتھیوں میں سے قبر پر جا کر جیسا کہ ان عورتوں نے کہا تھا ویسا ہی پایا، مگر اس کو نہ دیکھا۔ تب اس نے ان سے کہا کہ اے ناوفیزو اور انبیوں کی سب باتوں کے ماننے میں سست اعتقادو، کیا ضرور نہ تھا کہ المسیح یہ دکھ اٹھائے اور اسی طرح اپنے جلال میں داخل ہو؟ اور توریت، موسیٰ اور سب صحیفے انبیاء سے شروع کر کے سب نوشتوں میں جتنی باتیں اس کے حق میں لکھی ہوئی ہیں ان کو سمجھا دیں۔ اتنے میں وہ اس گاؤں کے نزدیک پہنچ گئے جہاں وہ جاتے تھے، اور اس کے استوار سے ایسا معلوم ہوا کہ گویا کہ وہ آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ تب انہوں نے یہ کہہ کر اسے با اسرار روکا کہ ہمارے ساتھ رہ، کیونکہ شام ہونے لگی ہے اور دن بہت ڈھل گیا ہے۔ پس وہ اندر گیا تاکہ ان کے ساتھ رہے، اور ایسا ہوا کہ جب وہ ان کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھا تو اس نے روٹی لے کر برکت چاہی اور توڑ کر ان کو دینے لگا۔ اس پر ان کی آنکھیں کھل گئیں اور انہوں نے اس کو پہچان لیا، اور وہ ان کی نظر سے غائب ہو گیا۔ اور انہوں نے آپس میں کہا کہ جب راہ میں وہ ہم سے باتیں کرتا اور ہمارے لیے نوشتوں کو منکشف کرتا تھا تو کیا ہمارا دل پرجوش نہ ہو گیا تھا؟ اور اسی گھڑی اٹھ کر وہ یروشلم کو واپس گئے، اور
उन 11 और उनके साथियों को इकट्ठा पाया और वो कह रहे थे कि खुदावन सचमुच जी उठा है और शमौन को दिखाई दिया है। तब उन्होंने सब कुछ बयान किया कि राह में क्या क्या हुआ और क्यों कर उन्होंने उसे रोटी तोड़ने के वक्त पहचाना। अंजील मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह माफ़ किए जाए। MC तेरी सताइश हो। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन।